मुसलमानों की आबादी में बरतानिया में इजाफा हुआ है। इस्लाम के मानने वाले वहाँ बढ़ने लगे हैं। क्रिश्चियनिटी को, ईसाइयत को छोड़कर बरतानिया में लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं और दर्द हो रहा है भारत की गोदी मीडिया को, यहाँ के कट्टरपंथियों को, यहाँ के शिद्दत पसंदों को। इनको तकलीफ हो रही है कि बरतानिया के ईसाई इस्लाम क्यों कबूल कर रहे हैं। बरतानिया में मुसलमानों की आबादी में पिछले 10 सालों में अचानक 3% का इजाफा कैसे हो गया है। और सोशल मीडिया पर ये लोग बरतानिया को इस्लामिक देश अब लिख रहे हैं, बरतानिया को दहशतगर्दों का देश लिखने लगे हैं और इन्होंने बरतानिया के खिलाफ ट्विटर पर मुहिम चलाना शुरू कर दिया है। इनकी रिपोर्ट आप उठा करके देखेंगे, टीवी चैनलों को देखेंगे, 2 दिन पहले की रिपोर्ट आप देखेंगे, ट्विटर पर जाएंगे तो आपको अंदाज़ा लगेगा कि गोदी मीडिया, इसको देखने वाले, इसको चाहने वाले कितने जले भुने हुए हैं और कितनी बुखलाहट के शिकार हो गए हैं। मामला क्या है वो हम आपको बताते हैं। दरअसल बरतानिया की 2021 की सेंसस की रिपोर्ट आई है। बरतानिया यानी यूनाइटेड किंगडम में या इंग्लैंड कह लीजिए, वहाँ हर 10 साल पर मरदमशुमारी होती है और ऑफिस नेशनल स्टैटिस्टिक जो एक वहाँ का इदारा है उसके ज़रिए मरदमशुमारी कराई जाती है और सेंसस की रिपोर्ट आती है। चुनांचे 2021 के सेंसस की जो रिपोर्ट आई है उसमें मुसलमानों की आबादी में 2.5 से 3% का इजाफा हुआ है। यानी 2010 की मरदमशुमारी में मुसलमानों की आबादी 4 पॉइंट समथिंग था और इस मरतबा की जो मरदमशुमारी हुई है उसमें मुसलमानों की आबादी 6.5% है, जबकि हिंदू की आबादी 1.7% है। इसके अलावा जो क्रिश्चियन है, जो वहाँ का बुनियादी मजहब है, उसकी आबादी 46 यानी 46% है। उसके अलावा जो मजहब को मानने वाले नहीं हैं उनकी आबादी 37% है। और इसी खबर ने भारतीय मीडिया की नींद उड़ा दी है। मुसलमानों की आबादी इंग्लैंड में बढ़ती जा रही है और मजमूई तौर पर वहाँ तकरीबन 4 मिलियन मुसलमान हो चुके हैं, जबकि हिंदू 1 मिलियन के बराबर है, सिख 5 लाख के करीब है, 2 लाख के करीब बुद्धिस्ट है। यहूदियों की तादाद बुद्धिस्टों से भी कम हो गई है। जो चौंकाने वाली रिपोर्ट आई है सेंसस में, जो खुलासा हुआ है वो ये कि बरतानिया में ईसाई मजहब के मानने वालों की तादाद 50% से कम हो गई है और ये तारीख में पहली मरतबा हुआ है। और जो ईसाई मजहब को नहीं मानने वाले हैं, यानी किसी भी मजहब को नहीं मानने वाले हैं, जिसको मुल्हिद कहा जाता है या नास्तिक कहा जाता है, उनकी तादाद बरतानिया में बढ़ती जा रही है। और ऐसा लग रहा है कि अगले चंद सालों में मुल्हिदीन की तादाद बरतानिया में ज़्यादा हो जाएगी और ईसाइयों की या मजहब पर अमल करने वालों की तादाद कम हो जाएगी और ये माइनॉरिटी में आ जाएंगे। फिलहाल का जो डेटा सामने आया है उसके मुताबिक हम आपको बता दें कि बरतानिया में जो ईसाई मजहब को मानने वाले हैं उनकी तादाद सिर्फ 46% है, 46। हालांकि 2010 के सेंसस में वहाँ मजहब के मानने वालों की तादाद 55% थी। हालांकि 2010 के सेंसस में वहाँ ईसाई मजहब को मानने वालों की तादाद 59 यानी 59% थी। तो एक तरह से 14-15% की गिरावट आई है, कमी आई है सिर्फ 10 सालों में। और जो नास्तिक है, जो मुल्हिद है, उनकी तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। तो ईसाई मजहब को मानने वाले बरतानिया में सिर्फ 46% रह गए हैं। और ये तारीख में पहली मरतबा हुआ है कि बरतानिया में 50% से कम ईसाइयों की तादाद रह गई है। बकिया जो लोग हैं उनमें ज़्यादातर किसी मज़हब को नहीं मानने वाले हैं। उसके बाद उन बकिया लोगों में 6.5% मुसलमानों की आबादी है, उसके बाद 1.7% हिंदुओं की आबादी है, 0.5% सिखों की आबादी है, उसके अलावा दूसरी कौमों की वहाँ आबादी है। यहूदियों से ज़्यादा बुद्धिस्टों की तादाद हो गई है और ज़्यादातर जो मुसलमान या हिंदू वहाँ हैं वो जनूबी एशिया से गए हुए हैं। हिंदुओं की अगर बात करें तो शायद ही कोई हिंदू मिले जो बरतानिया का ओरिजिनल हो और वो कन्वर्ट हुआ हो ईसाइयत को छोड़ करके, हिंदुइज्म को इख्तियार किया हो। लेकिन जहाँ तक हम बरतानिया के मुसलमानों की बात करते हैं तो तकरीबन 70% बरतानिया में ऐसे मुसलमान हैं जो बाहर से गए हुए हैं, यानी साउथ एशिया से, हिंदुस्तान से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, नेपाल से, श्रीलंका से, उसके अलावा कुछ अरब से भी आए हुए हैं। लेकिन 30% वहाँ मुसलमानों की आबादी ऐसी भी है जो ओरिजिनल ईसाई थे, ओरिजिनल अंग्रेज़ है और उन्होंने इस्लामी तालीमात को अपनाया है, इस्लाम की तालीमात से मुतासिर होकर के इस्लाम को कबूल किया है। तो ये इस्लाम के ताल्लुक़ से सबसे पॉजिटिव बातें हैं और यही बातें इंडियन मीडिया को बर्दाश्त नहीं हो रही है। सर्वे में यह भी कहा गया कि हर 3 में से वहाँ एक ही आदमी ईसाई रह गया है, बकिया जो 2 आदमी बचे हैं उनमें से एक वो रह गया ज़्यादातर जो किसी मज़हब पर यकीन नहीं करता, या फिर वो इस्लाम को मानने वाला है या हिंदू है जो हिंदुस्तान से गया हुआ है या किसी और मज़हब को मानने वाला है। तो ये सबसे ज़्यादा हैरान करने वाली बात है कि ईसाई मज़हब के मानने वाले बरतानिया में 50% से कम हो गए
ہیں، دوسری طرف مسلمانوں کی آبادی میں حیران کن اضافہ ہوا ہے اور ہندو بھی ہندوستان سے کافی وہاں بڑھ گئے ہیں۔ لیکن سب سے اہم سوال یہ جس کو آپ جاننا چاہیں گے کہ آخر برطانیہ میں اسلام اتنی تیزی سے کیسے بڑھ رہا ہے، کیوں اسلام کا وہاں اتنا فروغ ہو رہا ہے اور کب سے برطانیہ میں اسلام ہے۔ اسلام ویسے شروع دن سے ہی دنیا کے ہر خطے اور ہر علاقے میں موجود ہے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تھی تو اسلام عرب کی سرحدوں سے باہر پہنچ چکا تھا اور دنیا بھر میں لوگ اسلام قبول کر رہے تھے، اسلام کی تعلیمات وہاں دی جا رہی تھی۔ اسی دور میں یعنی خلفائے راشدین اور اس کے بعد کا جو زمانہ تھا خلافت بنو امیہ کا، اسی زمانے میں برطانیہ میں بھی اسلام پہنچ گیا تھا، عرب تاجر وہاں پہنچ گئے تھے اور اسلام کی دعوت لوگوں کو دی جانے لگی تھی۔ لیکن اسلام میں جو تیزی سے وہاں اضافہ ہوا، اسلام کے ماننے والوں میں اضافہ ہوا، وہ 17ویں صدی کے آغاز میں یا کہہ لیجیے 16ویں صدی کے اختتام پر 16ویں صدی کے اختتام پر اور 17ویں صدی کے آغاز میں وہاں تیزی سے اسلام پھیلنے لگا۔ بڑی تعداد میں برطانیہ کے شہری مسلمان ہو گئے۔ اس کے علاوہ وہاں ہندوستان سے، اندلس سے، ترکی سے، اوٹومن امپائر کے الگ الگ علاقوں سے کافی تعداد میں مسلمان پہنچے۔ وہاں انہوں نے تجارت کرنا شروع کیا، ان کو اسلام کی دعوت دینی شروع کی اور اس طرح مسلمانوں کی آبادی برطانیہ میں بڑھنے لگی۔ آزادی سے پہلے ہی کافی تعداد میں مسلمان وہاں چلے گئے تھے، آزادی کے بعد بھی بڑی تعداد میں انڈینس وہاں گئے، پاکستانی گئے، بنگلہ دیشی گئے اور ان لوگوں نے وہاں اسلامی تعلیمات کو مضبوطی کے ساتھ پیش کیا، تجارت کی، اور یہی وجہ ہے کہ برطانیہ کے بعد دنیا کے دوسرے ملکوں میں بھی مسلمان پہنچے اور وہاں بھی انہوں نے اسلام کی تعلیمات دی۔ اور ایک طرح سے اس کا جو پورا صحرا ہے بر صغیر کے مسلمانوں کو جاتا ہے کہ بر صغیر کے مسلمانوں نے برطانیہ میں اسلامی تعلیمات کو فروغ دینے میں سب سے نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ برطانیہ میں یعنی انگلینڈ میں کئی سارے جو چرچز تھے ان کو مسلمانوں نے خرید کر مسجد بنایا ہے۔ تاریخ کا ایک انوکھا واقعہ ہے، شاید اس کی کوئی اور الٹی مثال ملے کہ کوئی مسجد ہو اور مسلمانوں نے کسی مسجد کو غیر آباد کر دیا ہو، نماز پڑھنا چھوڑ دیا ہو اور اس کو کسی نے خرید کر چرچ بنا لیا ہو یا کسی نے مندر بنا لیا ہو، لیکن مسلمانوں نے چرچ کو خریدا کیونکہ وہ چرچ آباد نہیں تھے، وہاں لوگ عبادت کرنے نہیں آتے تھے، اور پھر مسلمانوں نے خرید کر کے اس کو آباد کیا اور وہاں نماز ہو رہی ہے۔ اگر آپ پریکٹیکل مسلم کی بات کریں، یہ کہا جاتا ہے، یہ ایک پرانا ڈیٹا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ آبادی عیسائیوں کی ہے، اس کے بعد مسلمانوں کی ہے، لیکن جتنے سارے عیسائی ہیں اس میں بہت کم عیسائی رہ گئے ہیں جو واقعی عیسائی ہیں یا مذہب کو مانتے ہیں۔ زیادہ تر جو عیسائی ہے بڑے بڑے ملک اس میں شامل ہو گئے ہیں، جرمنی کہہ لیجئے، امریکہ کہہ لیجئے، فرانس کہہ لیجئے، برازیل کہہ لیجئے، ان سب ملکوں کی جو زیادہ تر آبادی ہے وہ خود کو کسی مذہب کے ساتھ نہیں جوڑتی ہے، وہ خود کو عیسائی نہیں بتاتے ہیں، اور جب ان کا یہ سروے آ جائے گا جس طریقے سے انگلینڈ کا آ گیا ہے تو پھر مسلمانوں کی آبادی دنیا میں سب سے زیادہ ہو جائے گی۔ دوسری بات، جو آبادی عیسائیوں کی رہ گئی ہے اور جو مسلمانوں کی آبادی ہے ان میں جو پریکٹس ہے، جو عمل ہے مذہب پر، تو مسلمانوں میں ہی سب سے زیادہ ہے، بقیہ کسی اور دھرم میں نہیں ہے۔ تو اس اعتبار سے بھی مسلمانوں کی آبادی دنیا میں سب سے زیادہ مانی جاتی ہے اور مسلمانوں کے ماننے والے دن بدن بڑھتے جاتے ہیں۔ اسلام کی تعلیمات کو دن رات لوگ قبول کر رہے ہیں اور یہ سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ بہرحال اس رپورٹ میں اتنا ہی۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے گا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ملت ٹائمز کو سپورٹ کیجئے۔ اس ویڈیو کے نیچے آپ کو جوائن کا بٹن دکھ رہا ہے، اس پر کلک کیجئے اور 89 روپے کی منتھلی ممبرشپ لیجئے تاکہ آپ کا ہمیں سپورٹ ملے اور ملت ٹائمز مضبوط ہو سکے۔ ملت ٹائمز صرف ایک یہ یوٹیوب چینل نہیں ہے بلکہ ملت ٹائمز کے اور بھی کئی سارے ادارے ہیں۔ اس کے علاوہ ملت ٹائمز کی 4 زبانوں میں ویب سائٹ ہے جہاں تازہ ترین ہر وقت خبریں شائع ہوتی رہتی ہے۔